बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 13 जून है और दिन है जुमेरात का। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बड़ा हुक्म जारी कर दिया है इद्दत केस में। उसकी तफसीलात आपको बताता हूँ और इसका बैकग्राउंड भी आपके सामने रख देता हूँ। मामला यह है कि इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहब के खिलाफ एक इंतहाई घटिया, नीच और गलीज़ किस्म का एक केस बनाया गया, जिस केस में इमरान खान साहब को और बुशरा बीबी साहिबा को सज़ा सुनाई जज कुदरतुल्लाह ने। उसके खिलाफ अपील आई। जो सेशन जज हैं शाहरुख अर्जुमंद, उनके पास वो अपील आई। वो इस अपील को 3-4 माह तक सुनते रहे और फिर 29 मई को जब फैसला सुनाना था, उस दिन खावर मानिका गए और खावर मानिका ने वहाँ जाके बदतहजीबी की, बदतमीज़ी की और पूरा एक फ़िक्स मैच था। और फिर जज साहब ने रेफरेंस भेज दिया चीफ जस्टिस इस्लामाबाद कोर्ट जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब को कि जनाब ये सारा कुछ हुआ है, मैं अब ये केस नहीं सुनना चाहता, तो आप इस पर फैसला कर दें, आपने जहाँ भी ट्रांसफ़र करना है कर दें। तो उस पर आमिर फ़ारूक साहब अगर चाहते तो जो पीटीआई का केस है, जो पीटीआई कह रही थी और जो सलमान अकरम राजा साहब ने जो दलाइल भी दिए कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को, इस्लामाबाद हाई कोर्ट को अपने जज के पीछे खड़ा होना चाहिए था और जिस तरह के हालात हैं डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी में वो किसी से ढके छुपे नहीं हैं। और सलमान अकरम राजा साहब ने ये कहा कि अदालत इस्लामाबाद हाई कोर्ट अपने जज के पीछे खड़ी हो। ज़ाहिर है उन्होंने ये तो नहीं कहा क्योंकि ये बात की डेवलपमेंट्स हैं। जिस तरह से चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस मलिक शहजाद अहमद खान अपने 2 जजेस के पीछे खड़े हो गए, उस पर नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। एक मोहम्मद अब्बास साहब सरगोदा वाले और एक जज मलिक इजाज़ आसिफ आवान साहब जो एटीसी रावलपिंडी के जज हैं। जिस तरह से चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट उनके पीछे खड़े हुए हैं, ऐसे ही चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को अपने जज शाहरुख अर्जुमंद के पीछे खड़ा होना चाहिए था। लेकिन चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फ़ारूक साहब ने ये मामला ट्रांसफ़र कर दिया एडिशनल सेशन जज अफजल मजोका के पास। अच्छा चलें, मैं थोड़ा सा और आपको चीज़ें बता देता हूँ कि या यहीं से आगे चलते हैं। चलें, जब आमिर फ़ारूक साहब ने अफजल मजोका साहब के पास मामला भेजा तो पीटीआई जो है उसने बहुत उसको तशवीश हो गई और पीटीआई वालों ने ये बात कही। उन्होंने कहा कि जिसको आमिर फ़ारूक साहब सेलेक्ट करेंगे, जिस जज को अफजल मजोका को, वो और इंसाफ करे, वो और इमरान खान के साथ इंसाफ करे, बुशरा बीबी के साथ इंसाफ करे, ये हो नहीं सकता। पीटीआई ने अदम एतमाद का इजहार कर दिया अफजल मजोका के ऊपर और उन्होंने कहा कि अफजल मजोका साहब के वाले से जो पीटीआई वाले कहते रहे, मतलब ज़ाहिर है वो ऑन ऑफ कैमरा में कहते रहे, तो लिहाजा मैं ऑन कैमरा नहीं कहूँगा, लेकिन उसमें मेन उनका यही था कि अफजल मजोका साहब की सबसे बड़ी डिस्क्वालिफिकेशन ये है उनकी नज़र में कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने उनको सेलेक्ट किया है, तो जिसको आमिर फ़ारूक साहब सेलेक्ट करेंगे वो हमारे साथ इंसाफ कैसे कर सकता है। ये केस था पीटीआई का। दूसरा उनका ये केस था जो सलमान अकरम राजा साहब ने अदालत के सामने रखा कि इसमें नज़र आ रहा है कि 3-4 माह तक नीचे अपील चलती रही और 3-4 माह तक समातें होती रहीं। तो और फिर सलमान अकरम राजा साहब ने अदालत के सामने पूरा कंडक्ट रखा कि खावर मानिका का क्या कंडक्ट था, खावर मानिका के वकील रिजवान अब्बासी का क्या कंडक्ट था, कैसे वो डिले करते रहे और किस तरह से 23 मई को जो है वो फैसला कहा गया कि 29 मई को फैसला सुनाया जाएगा। 29 मई को फैसला सुनाने की बजाय वहाँ पे एक पूरा ड्रामा क्रिएट किया गया और उस ड्रामे की बुनियाद पर जज साहब ने रिक्यूज़ कर लिया। तो अब इस्लामाबाद कोर्ट में आए तो उन्होंने कहा जी आप ये केस जो है वो दोबारा 3 ऑप्शंस उन्होंने रखे अदालत के सामने। पहले ये था कि आप जज शाहरुख अर्जुमंद को वापस भेज दें मामला और उसे कहें कि ये फैसला सुना दे। दूसरा यह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट खुद इस पे फैसला सुना दे, क्योंकि उन्होंने कहा कि ये गैर मामूली हालात में ये केस जो है वो सुना गया है। तो जहाँ पे गैर मामूली हालात और नज़र आ रहा हो कि डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी इंसाफ नहीं कर पाएगी, जजेस के ऊपर दबाव है और उनको थ्रेट किया जा रहा है, वो इंसाफ नहीं कर सकते, तो वहाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट को खुद केस सुनना चाहिए। और तीसरा उनका ये था कि अगर इन ये दोनों काम आपने नहीं करने, शाहरुख अर्जुमंद को भी वापस नहीं भेजना, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने खुद भी नहीं सुनना, तो फिर ये ऐसे करें कि आप ये मामला सेशन जज को भेज दें। और सेशन जज को भेज के, यानी ईस्ट और वेस्ट 2 हैं, एक के सेशन जज जो है वो शाहरुख अर्जुमंद साहब हैं, एक दूसरे सेशन जज हैं। उन्होंने कहा सेशन जज के पास आप मामला भेज दें और उसको टाइम दे दें, कोई डायरेक्शन दे दें कि इतने टाइम के अंदर वो फैसला कर दे। और सलमान अकरम राजा साहब ने अदालत को सारे हालात बताए, जो हालात पूरा पाकिस्तान जानता है कि इस वक्त डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी के अंदर क्या हो रहा है। अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ और भी आपको बताता चलूँ जो आपके सुनने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि पीटीआई के खदशात जो है वो बिल्कुल दुरुस्त साबित हुए जब अफजल मजोका जो एडिशनल सेशन जज हैं उन्होंने 3 जून को ये मामला टेकअप किया और किसी को नहीं पता था उस वक्त कि 3 जून तक कि आमिर फ़ारूक साहब ने जो ये हैं सेशन जज शाहरुख अर्जुमंद, उनकी दरख्वास्त, उनका रेफरेंस एक्सेप्ट कर लिया है और एक और जज के पास केस ट्रांसफ़र कर दिया। किसी को भी नहीं पता था। ये तो तब पता चला जब वहाँ जज की अदालत में केस कॉल हो गया और कहा गया कि बुलाएं पीटीआई के वकला को, इमरान खान और बुशरा बीबी के वकला को, मैंने ये केस सुना है। तब सबको पता चला कि जनाब आमिर फ़ारूक साहब ने ये कर दिया है। अच्छा, अब पीटीआई का खदशा जो है वो दुरुस्त साबित हुआ कि आमिर फ़ारूक साहब ने अफजल मजोका साहब को जो मामला भेजा है ये कई माह तक लटका के रखेंगे और ये फैसला नहीं करेंगे और ये करेंगे भी हमारे खिलाफ फैसला और ये कई माह लटका के रखेंगे ताकि इमरान खान और बुशरा बीबी बाहर ना आ सके। उनका ये खदशा इस तरह से दुरुस्त साबित हुआ कि 3 जून को पहली बार टेकअप किया
मोहतरम अफजल मजोका एडिशनल सेशन जज ने ये मामला, और उन्होंने 25 जून तक के लिए नोटिस कर दिया। आप अंदाज़ा लगाएं, एक केस जो इंतहाई घटिया और नीच और गलीज़ केस है, जिसमें 3-4 माह तक अपीलें सुनी गई और सारा कुछ हुआ, और दूसरी साइड ने कोऑपरेट नहीं किया, खैबर मनिका ने, उसके वकील राजा रिजवान अब्बासी ने। तो जिस एक और जज को भेजा गया कि आमिर फारूक साहब ने सेलेक्ट किया उनको, जो सिलेक्टेड थे ये आमिर फारूक साहब के, और इसके लिए टर्म यूज़ की सलमान राजा साहब ने, हैंड पिक्ड और जज। तो उन्होंने देखे ना 22 दिन की तारीख डाल दी। कितनी? 22 दिन की। आगे मैं आपको फैसला बताता हूँ इस्लामाबादी कोर्ट का। उन्होंने टोटल 30 दिन में मेन अपील डिसाइड करने का कहा है। यानी आप अंदाजा लगाएं, इस्लामाबादी कोर्ट ने 30 दिन मेन अपील के लिए दिए और अफजल मजोका ने 22 दिन के लिए पहली पेशी रखी, यानी पहली समाअत उन्होंने 22 दिन बाद रखी। तो इसी से आप अंदाजा लगा लें कि अफजल मजोका साहब किस तरह से इस केस को लेकर चलना चाहते थे। ये कम से कम 6-8-9 महीने का प्लान था। जो पीटीआई का खदशा है, जो पीटीआई का इल्ज़ाम है कि ये 9-10 माह तक, साल तक जज अफजल मजोका जो है ये इसको लटका के रखते, और आमिर फारूक साहब ने इसलिए अफजल मजोका साहब को सिलेक्ट किया कि अफजल मजोका ये हमारे साथ करेंगे, ये खेल खेलेंगे, ये कहना है पीटीआई का। उसके बाद 3 जून को उन्होंने 25 जून के लिए लगाया। 4 जून को तहरीक इंसाफ के वकला ने, इमरान खान और बुशरा बीबी के वकला ने 4 जून को अगली हेयरिंग की दरख्वास्त दायर की। ये भी बता दूं कि इस केस में इमरान खान साहब के वकील हैं सलमान राजा साहब, और बुशरा बीबी साहिबा के वकील हैं सलमान सफदर साहब, उस्मान रियाज गिल साहब और खालिद यूसुफ चौधरी साहब। अच्छा, उसके बाद क्या हुआ कि 4 जून को समाअत उन्होंने मुलतवी की 7 जून तक, फिर 11 जून तक। और इस दौरान क्योंकि पीटीआई जो है और इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहिबा के वकील ये मामला ले आए थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पहली समाअत इस हवाले से हुई थी 11 जून को। 11 जून को बहुत सी चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ जो दलाइल थे, और उस दिन भी पीटीआई की बड़ी बहुत से लोग वहाँ पर मौजूद थे, और फवाद चौधरी साहब भी ख़ास तौर पर वहाँ पर आए हुए थे। और एक मौके पे फवाद चौधरी साहब ने उठ के, जो रोशनम पे वकला खड़े थे, उनको मशवरा भी दिया इमरान खान साहब के और बुशरा बीबी साहिबा की जो लीगल टीम मौजूद थी उनको, कि कोई एक चीज़ डिस्कस हो रही थी तो उस पर फवाद चौधरी साहब ने अपनी राय भी उनको दी कि आप ये पॉइंट अदालत के सामने जो है वो रखें। उसके बाद जो है सलमान राजा साहब ने अदालत को सारी सूरत हाल बताकर ये 3 सज़ाएँ मैंने आपको बता दी कि की थी, लेकिन आज वो उनकी सज़ाएँ तो एक्सेप्ट नहीं हुई। लेकिन आज एक बड़ा हुक्म जारी किया है मियां गुलशन औरंगज़ेब साहब ने, और वो हुक्म उन्होंने ये जारी किया है कि बुशरा बीबी और इमरान खान साहब की सज़ा मअतली की दरखास्तों का फैसला 10 दिन में किया जाए, और मेन अपीलों का फैसला 1 माह में किया जाए। वो जो पीटीआई इल्ज़ाम लगा रही थी, या पीटीआई इल्ज़ाम तो नहीं है, उसमें फैक्ट भी नज़र आता है कि कई माह तक लटकाना था इस केस को, वो पूरा प्लान बर्बाद हो गया है। कि जिस तरह से ये केस वापस आया और वापस आके और भिजवाया गया अफजल मजोका साहब को, एडिशनल सेशन जज को, वो पूरा प्लान तहस नहस हो गया, तबाह और बर्बाद हो गया, और उसको तबाह और बर्बाद कर दिया उस सारे प्लान को मियां गुलशन औरंगज़ेब साहब ने, जब उन्होंने ये मामला अब 10 दिन में डिसाइड करने का कहा है। एडिशनल सेशन जज को 10 दिन में वो सज़ा मअतली की दरख्वास्त पर फैसला करेंगे, और 1 माह में वो फैसला करेंगे मेन अपील का। अच्छा, यहाँ पे ये भी बता दूं कि 11 जून को एक बहुत हैरान कुन वाक़या हुआ। हैरान कुन वाक़या ये हुआ कि जब अदालत ने पूछा कि ये बताएं कि इसका ट्रायल कितने अरसे में कंक्लूड हुआ इद्दत केस का, तो जब अदालत को बताया गया कि 3 दिन में, तो मियां गुल साहब ने कहा नहीं, मैं ट्रायल की बात कर रहा हूँ। उन्होंने कहा सर 3 दिन में? उन्होंने कहा, एकदम शशदर रह गए वो, बिल्कुल उनका ना फेस एक्सप्रेशन बदल गए बिल्कुल। उन्होंने कहा क्या 3 दिन में? डेट्स बताएं। उन्होंने कहा जी 1 और 2 को सारे गवाह रिकॉर्ड हुए, 1 और 2 को 342 का बयान रिकॉर्ड हुआ, 1 और 2 को इजरा, सब कुछ 1 और 2 को हुआ, और 3 को जज कुदरतुल्लाह साहब ने, नाम वैसे देखें कितना प्यारा है, और जज कुदरतुल्लाह साहब ने जो है वो 3 फरवरी को सजा सुना दी बुशरा बीबी और इमरान खान को। तो जज साहब मियां गुलशन साहब हैरान हो गए, परेशान हो गए कि यार 3 दिन में ट्रायल मुकम्मल हुआ है। और अदालत को बताया गया कि एक दिन तो 14 घंटे की प्रोसीडिंग हुई, रात लेट नाइट तक प्रोसीडिंग हुई। और इस तरह से अजीम जज जो जिनको नून लीग हमेशा याद रखेगी कि एक अजीम जज थे, जज कुदरतुल्लाह, उन्होंने 2 दिन में 48 घंटों के अंदर अंदर पूरा ट्रायल कंप्लीट किया, जिस पे मियां गुलशन औरंगज़ेब हैरान हो गए कि कैसे कोई जज ये कर सकता है। तो यानी ये अबुल हसनात साहब को भी क्रॉस कर गए जज कुदरतुल्लाह साहब, जिस तरह से उन्होंने इद्दत केस का फैसला सुनाया। ये चीज़ें कभी नहीं भूलेंगी, ये बिल्कुल तारीख में लिखी जाएंगी, कौन कौन सा जज था, कैसे हुआ, पता तो सबको है कि किसने कराया, लेकिन कौन कौन आगे इस्तेमाल हुआ, किस तरह से हुआ, वो ज़ाहिर है सारे नाम लिखे जाएंगे। तो एक सुनहरी अल्फाज में इनका नाम लिखा जाएगा, सुनहरी हरूफ में इनका नाम लिखा जाएगा कुदरतुल्लाह साहब का। उसके बाद अब देखें इसकी इंपॉर्टेंस ये है। अच्छा, इसमें एक खबर मनिका साहब को एक मुक्का कहें, थप्पड़ कहें, वो मारा गया, और उसमें एक FIR भी हुई। अब आप इस FIR का भी हवाला दिया सलमान राजा साहब ने।
اب آپ اس ایف آئی آر میں دیکھیں کہ مطلب کتنی بھونڈی قسم کی ایف آئی آر دی گئی. اور آگے چل کے میں آپ کو ایک اور چیز بتاؤں گا کہ یہ عدت کیس والا فیصلہ کیوں امپورٹنٹ ہے. اور اگلے یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ 4-5 دن میں عمران خان صاحب کی ایک اور کیس میں گرفتاری ڈال دی جائے گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر یہ سزا تو معطل ہونی ہے کیونکہ اس وقت جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں کچھ دیر بعد جو ہے وہ جج جو افضل مجوکہ ہے وہ سماعت کرنے جا رہے ہیں سزا معطلی کی درخواست پر. کیونکہ دو چیزیں ہوتی ہیں, ایک ہوتی ہے مین اپیل, ایک ہوتی ہے کہ اس کے ساتھ درخواست ہوتی ہے کہ جب تک آپ مین اپیل نہیں سنتے تب تک سزا معطل کر دیں. تو یہاں پہ سزا معطل عمران خان کی اور بشرا بی بی کی ہونی ہے. وہ مجھے نہیں لگتا کہ وہ ڈسمس کریں گے, یا وہ کر بھی دیں تو بہرحال مین اپیل 1 ماہ میں ڈیسائیڈ ہونی ہے, اور 1 ماہ میں جب ڈیسائیڈ ہونی ہے تو پی ٹی آئی اور عمران خان صاحب بشرا بی بی صاحبہ ذہنی طور پر تیار ہے کہ افضل مجوکہ جن کو سلیکٹ کیا ہے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق صاحب کہ وہ ہماری درخواستیں مسترد کریں گے, ذہنی طور پہ وہ تیار ہیں. اور پھر وہ کہتے ہیں کہ ہم اسلام آباد ہائی کورٹ آئیں گے, اسلام آباد ہائی کورٹ سے یہ سارا کیس تباہ اور برباد ہو جائے گا. اور خود رانا ثناءاللہ یہ بات کہتے ہیں کہ ان کیسز نے اور خاص طور پہ عدت کیس کے فیصلے نے نون لیگ کو ڈیمیج کیا اور عمران خان کو فائدہ ہوا 8 فروری کو. آپ اندازہ لگائیں یہ اللہ کے فیصلے ہیں کہ بندے کیا منصوبہ بناتے ہیں, اللہ کی ذات کیا کرتی ہے. بندوں نے پلان یہ کیا کہ عمران خان کے اوپر عدت کیس بنایا جائے اور اس سے عمران خان کی بدنامی ہوگی, عمران خان کی تضحیک ہوگی, توہین ہوگی. ہاں یہ ضرور ہے کہ عمران خان کے اعصاب پہ سب سے بڑا جو وار تھا وہ عدت کیس تھا. میں ہر ویڈیو میں آپ کو بتاتا ہوں اور اس لیے ویڈیو میں یہ بتانا اپنا فرض سمجھتا ہوں کہ جب اس کیس کی بات ہو تو آپ کو یہ یاد دلایا جائے, آپ کو بتایا جائے, اور پھر آپ کے ذہن میں یہ رہنا چاہیے کہ یہ وہ کیس ہے. جب میں نے بھی اس کیس کو سنا عدالت میں کھڑے ہو کے تو بڑی مشکل صورتحال تھی کہ ہم ایک ایسے ملک کے اندر رہتے ہیں جس میں معاملات اس نہج تک چلے جائیں گے کہ ایک خاتون کے جو پرسنل ایشوز ہوتے ہیں ان کو جس طرح سے ڈسکس کیا گیا اور بتایا گیا کہ جی کتنا جو ہے وہ سائیکل ہوتا ہے, کم از کم اتنے دن کا سائیکل ہوتا ہے, زیادہ اتنے دن کا سائیکل ہوتا ہے, اگر اس سے زیادہ دن ہو جائیں گے تو پھر یہ بیماریاں ہوں گی, اس سے کم دن ہوں گے تو یہ بیماریاں ہوں گی. مطلب یہ ساری کرنے کا مقصد صرف عمران خان کو اعصابی طور پر توڑنا تھا, لیکن وہ نہیں ٹوٹا. اب آپ اندازہ لگائیں نا کہ عمران خان کے سامنے جب یہ ساری باتیں کی گئی ہوں گی تو کیا گزری ہوگی ان کے اوپر. اور یہی وجہ ہے کہ عمران خان کبھی نہیں یہ چیزیں بھولیں گے. اور یہ جو باتیں ہوتی ہیں نا ہمارے ملک کے اندر, اور خاص طور پہ تحریک انصاف کے کچھ لوگوں کو بڑا شوق ہے فتح مکہ کی مثال قائم کرنے کا. یہ ملک فتح مکہ کی مثال سے ٹھیک نہیں ہوگا, یہ ملک احتساب سے ٹھیک ہوگا. اور ایسے قانون بنانے پڑیں گے کہ جو اس طرح کے معاملات میں ملوث لوگ تھے ان کو چوکوں اور چوراہوں پہ لٹکایا جائے, الٹا لٹکایا جائے اور ان کو پھانسیاں دی جائیں, تب یہ ملک آگے بڑھے گا. جو چور ہیں, ڈاکو ہیں, لٹیرے ہیں, ان کا احتساب کڑا کیا جائے. جنہوں نے اس ملک کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے, جو اس ملک کو یہاں تک لائے ہیں, جنہوں نے 2 سال میں اس ملک کی تباہی اور بربادی میں اپنا کردار ادا کیا ہے, جنہوں نے جھوٹے کیسز بنائے ہیں, جنہوں نے جھوٹے فیصلے سنائے ہیں جو استعمال ہوئے ہیں, ان سب کو کڑی سزائیں دیں گے تو تب یہ ملک آگے بڑھے گا. نہیں دیں گے تو فتح مکہ ماڈل کے ساتھ یہ ملک نہیں چل سکتا. وہ اور دور تھا, وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات تھی جنہوں نے معاف کیا اور ان کا پھر اس میں اس کا جو اثر ہوا. لیکن یہ اب ہمارا یہ جو ہے نا یہ فتح مکہ والا ماڈل یہاں پہ نہیں چلے گا. یہاں پہ کڑا احتساب کرنا پڑے گا اور ہر ایک کو اکاؤنٹیبل ٹھہرانا ہوگا. اور جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں قبروں میں, ان کو قبروں سے نکال کے لٹکانا پڑے گا. ایسے قانون بنانے پڑیں گے تب یہ ملک آگے بڑھے گا, ورنہ یہ ملک کبھی بھی آگے نہیں بڑھ سکتا. یہ اور خدا نخواستہ پیچھے جائے گا, اور نقصان ہے ہمارا کہ اگر ہمارا ملک اس طرح سے پیچھے جائے گا. اچھا, وہ جو ایف آئی آر تھی اس میں آپ اندازہ لگائیں کہ کتنا جو ہے وہ اس میں بھونڈی ایف آئی آر تھی. اچھا, ویڈیو میں ایک وکیل نے تو مکہ مارا ہے یا تھپڑ مارا ہے, کچھ بھی آپ کہیں, جو کہ نہیں مارنا چاہیے تھا. میرا ذاتی خیال ہے کہ اس حد تک نہیں جانا چاہیے, قانون ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے. ابھی بھی اگر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ چوکوں اور چوراہوں پہ پھانسیوں پہ لٹکایا جائے, قبروں سے نکال کے لٹکایا جائے, تو وہ میں کہہ رہا ہوں قانون کے مطابق, آئین کے مطابق قانون سازی کریں, آئین میں ترمیم کریں, جو بھی کریں. اچھا, اس کے بعد یہ کہتے ہیں جناب کہ سماعت شروع ہوئی تو عدالت کے باہر, پہلی میں آپ کو نہیں سنا رہا کہ پہلی لمبی چوڑی بات تھی. وہ کہتے ہیں جی سماعت شروع ہوئی تو عدالت کے باہر مرد و زن, وکلا اور کچھ نامعلوم پرائیویٹ اشخاص جمع ہونا شروع ہو گئے اور عمران خان کے حق میں نعرہ بازی شروع کر دی. بوقت تقریباً 11:50 دن خاور منی کا عدالت میں پیشی کے بعد اندر موجود تھے تو کافی تعداد میں مرد و زن وکلا اور وہ اکٹھے ہو گئے اور ایڈوکیٹ جو ہے وہ فتح اللہ برکی جو ہے وہ قیادت کر رہے تھے. جیسے ہی پیشی کے بعد کمر عدالت سے باہر آئے تو ایڈوکیٹ فتح اللہ برکی نے بلند آواز میں للکارا کہ اس نے آج ہمارے قائد عمران خان کے خلاف گواہی دی ہے, اس کو آج زندہ نہیں چھوڑنا. اسی اثناء میں ایڈوکیٹ فتح اللہ برکی نے خاور منیکا کی گردن پر پیچھے سے زوردار مکہ مارا اور نعیم حیدر پنجوتا ایڈوکیٹ اور ایڈوکیٹ علی اعجاز بٹر نے خاور منیکا کی کمر پر زوردار مکے مارے. حالانکہ یہ بالکل جھوٹ ہے, بکواس ہے. ویڈیو موجود ہے, وہاں رپورٹرز نے گواہی دی ہے کہ کوئی کسی طرح کا یہ نہیں تھے دونوں, نہ علی اعجاز بٹر تھے نہ نعیم حیدر پنجوتا تھے.
ہاں فتح اللہ برکی نے بالکل مکہ مارا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور وہ ایکسیپٹ بھی کرتے ہیں۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جیسے خاور منیکا کو یہ انہوں نے مارا کمر پہ اور گردن پہ، جس سے وہ زمین پر گر گیا، اور دیگر وکلا جن میں ایڈوکیٹ عثمان ریاض گل، اب آپ اندازہ لگائیں عثمان ریاض گل سینئر وکیل ہیں، پروفیشنل وکیل ہیں، لائق وکیل ہیں، زبردست شخصیت کے مالک ہیں، وہ ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ تو اونچی آواز میں کسی سے بات نہیں کر سکتے، اتنے زبردست ان کا ایک مزاج ہے، کردار ہے، اتنے وہ سلجھے ہوئے ہیں، لائق وکیل ہیں، دلائل سخت دیتے ہیں، لیگل بات کرتے ہیں، قانونی بات کرتے ہیں، زبردست کیس لڑتے ہیں، وہ بھاگنے نہیں دیتے، پکڑتے ہیں، لیکن وہ ایسے نہیں ہے کہ وہ کسی سے اونچی آواز میں بھی بات کریں۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں جناب کہ ایک تو عثمان ریاض گل، ان کے ساتھ ہے ایڈوکیٹ مرزا عاصم بیگ، ایڈوکیٹ سید وخان اور ایڈوکیٹ زائد بشیر ڈار، ایڈوکیٹ انصر محمود کیانی، یہ معلوم ہوئے۔ اور یہ جناب اس میں انہوں نے پھر اس کے بعد انہوں نے کہا 15-20 نامعلوم مرد و زان وکلا تھے، پرائیویٹ لوگ تھے، جنہوں نے احاطہ کچہری میں خوف و ہراس اور دہشت پھیلائی اور گالم گلوچ کیا، زد و گوب کرتے ہوئے احاطہ عدالت میں خاور منیکا کو زبردستی روک کر لاتوں، مکوں اور گھونسوں سے مارتے رہے اور بلوا کیا، اور باقی ساتھیوں کو بھی بلوا کرنے کے لیے بلا لیا۔ اس کے بعد پولیس والوں سے انہوں نے کس سے جناب وحید اللہ سے اور ارشاد حسین سے سرکاری اسلحہ چھین کر چلانے کی کوشش کی، جو کہ پولیس نے بہت مشکل سے واپس لیا، یہ بھی نہیں ہوا۔ CCTV کیمرے پوری عدالت میں لگے ہوئے ہیں، سب جھوٹی FIR۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ اس طرح حاضر عدالت آئے اور تشدد کیا، اسلحہ چھینا، فلاں فلاں، یہ کیا، دہشت پھیلائی، عدالتی فیصلوں پر اثر انداز ہونے کی کوشش کی، سائلین کو میں خوف پھیل گیا، اور یہ ہوا وہ ہوا، اور پھر اس کے بعد پولیس کے ساتھ بھی دست و گریباں ہوئے۔ فتح اللہ برکی نے کانسٹیبل خالد کی وردی پھاڑ دی، سرکاری اسلحہ چھینا اور کو چلانے کی کوشش کی۔ ایک نامعلوم وکیل نے محمد رفیق سے اور گلفام سے اور فلاں فلاں، یہ سارے انہوں نے نام لکھے، اور ان کو جان سے مارنے کی کوشش کی، ان کو خاور منیکا کو، اور یہ ساری کہانی لکھ کے اور ان ساروں کو نامزد کر دیا، 780 کی FIR کاٹ دی۔ اسی لیے وہ کہتے ہیں نا کہ وہ جو رؤف حسن صاحب ہیں ان کو بلیڈ ماری گئی، قاتلانہ حملہ ہوا، وہاں پہ 780 نہیں لگا، یہاں پہ 780 لگ گیا۔ تو یہ سارا کچھ ہوا۔ اب دیکھیں یہ کیس اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ اگر عمران خان صاحب کی آج ہی ہو سکتا ہے اس پہ فیصلہ ہو جائے، کل فیصلہ ہو جائے، اگر عمران خان صاحب کی اور بشرا بی بی صاحبہ کی سزا معطل ہو جاتی ہے تو پھر عمران خان اس وقت کسی اور کیس میں گرفتار نہیں ہے، اس لیے عمران خان کو اگر اندر رکھنا ہے تو اگلے ہو سکتا ہے آج ان کو گرفتاری ڈال دی جائے، کل گرفتاری ڈال دی جائے، پرسوں گرفتاری ڈال دی جائے، کیونکہ عمران خان صاحب اس کیس کے بعد ان کو اندر رکھنا ممکن نہیں ہوگا۔ اگر آج یا کل عدالت ان کی سزا معطل کر دیتی ہے تو بشرا بی بی تو رہا ہو جائیں گی کیونکہ ان کے اوپر کوئی اور کیس نہیں ہے، لیکن عمران خان صاحب بھی رہا ہو جائیں گے کیونکہ ان کے اوپر کوئی اور کیس نہیں ہے۔ لیکن اگر عمران خان کو اندر رکھنا ہے تو پھر ضروری ہے کہ آج کل میں کسی بھی وقت عمران خان صاحب کی ایک اور کیس میں گرفتاری ڈال دی جائے گی، اور اس کی وجہ میں نے آپ کو بتا دی ہے کہ اس لیے اس کی وجہ یہ ہے کہ آج کل کسی بھی لمحے یہ جو عدت کیس ہے اس کی سزا معطل ہو سکتی ہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ درخواست سزا معطل کرنے کی درخواست کو مسترد کر دیں کہ ہم کیونکہ مین اپیل سن رہے ہیں تو 1 مہینے میں تو ویسے فیصلہ ہونا ہے تو ان کو کیا رہا کرنا ہے وہ ایک الگ بات ہے۔ لیکن اگر اس میں سزا معطل ہونی ہے یا ہونے جا رہی ہے یا جج کو سب کو مل گئی اجازت، تو قانون نے اجازت دے دی، ان کو آئین نے اجازت دے دی کہ ان کو عمران خان صاحب کی سزا معطل کر دوں، تو پھر ضروری ہے کہ عمران خان صاحب کی کسی اور کیس میں گرفتاری ڈالی جائے گی، کیونکہ 5 کیسوں میں عمران خان صاحب ٹوٹل گرفتار تھے، سائفر میں بری ہو چکے ہیں، القادر میں ٹرائل ضرور چل رہا ہے لیکن سزا ان کی معطل ہو چکی ہے، توشہ خانہ میں ان کی سزا معطل ہو چکی ہے، اور جو ہمایوں دلاور والا توشہ خانہ ہے اس میں سزا معطل ہو چکی ہے، ایک کیس میں اس وقت وہ گرفتار ہیں عدت والا، اس کا اب سزا معطل ہونے جا رہی ہے۔ تو بہرحال میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے پورا پلان برباد کر دیا ہے جو کئی ماہ تک اس کو لٹکایا جانا تھا۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔